हल्फ नामे को तब्दील करके इकरार नामा किया जाता है, यानी मैं कसम खाता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं को तब्दील करके किया जाता है इकरार नामा, यानी मैं इकरार करता हूँ या मैं यकीन रखता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। 22 अगस्त 2017 को इलेक्शन एक्ट 2017 नेशनल असम्बली से पास करवा कर सेनेट में भेजा जाता है। बिल जब सेनेट में पहुंचता है तो JUIF के सेनेटर हाफिज अब्दुल्ला नोट करते हैं कि फॉर्म ए में एक तब्दीली की गई है, यानी कि हल्फनामे को इकरारनामा किया गया है। फॉर्म ए वो फॉर्म है जो उम्मीदवार इलेक्शन के वक्त इलेक्शन कमीशन में जमा करवाते हैं। हाफिज अहमदुल्ला एहतजाज करते हैं कि खत्म नबूवत वाली क्लास को असल शक्ल में बहाल किया जाए, मगर उनके प्रपोजल को रिजेक्ट किया जाता है और लॉ पास हो जाता है। लॉ पास होने के फौरन बाद तमाम मजहबी जमातें और उलमा प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं, मुतालबा करते हैं कि खत्म नबूवत वाली क्लास को असल शक्ल में बहाल किया जाए। हैरानी की बात यह है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के अपने वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और प्रोमिनेंट पार्लियामेंटेरियन जो पहले खुद लॉ को पास करते हैं, वो भी मुतालबा करना शुरू कर देते हैं कि खत्म नबूवत वाली क्लास को असल शक्ल में बहाल किया जाए। हुकूमत इतनी प्रेशर में आती है कि 5 अक्टूबर 2017 को लॉ मिनिस्टर जैद हामद इलेक्शन एक्ट में इकरारनामे को दोबारा हल्फनामे में तब्दील करने का बिल नेशनल असम्बली में पेश करते हैं। बिल फौरन पास हो जाता है। नेशनल असम्बली के स्पीकर अयाज सादक कहते हैं कि ये क्लैरिकल मिस्टेक थी जिसे दुरुस्त कर दिया गया है। हल्फनामा तो अपनी असल शक्ल में बहाल हो जाता है, मगर कहानी यहाँ खत्म नहीं होती, कहानी यहाँ से शुरू होती है। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के लीडर खादम हुसैन रिजवी एक नया मुतालबा करते हैं कि लॉ मिनिस्टर जैद हामद इस्तीफा दें और गवर्नमेंट एक कमेटी बनाए जो जिम्मेदारों का तयन करे और उनको सजा दी जाए। पहला बुनियादी आपका वही एजेंडा है कि जाहिद हामिद को फारिग किया जाए। हमने बता दिया ये बात बिल्कुल वाज़े तौर पर, शूरा ने फैसला किया, 17 रुकनी हमारी शूरा है, ठीक हो, सब ने बेयक जबान होकर, किसी ने कोई इख्तिलाफ नहीं किया। 6 नवंबर को खादम हुसैन रिजवी मुल्क भर में एहतजाज की कॉल देते हैं और 8 नवंबर को खादम हुसैन रिजवी 1000 से 2000 बंदा लेकर फैजाबाद आकर धरना दे देते हैं। फैजाबाद, इस्लामाबाद और पिंडी के दरमियान एक इंटरचेंज है, अगर उसे बंद कर दिया जाए तो मतलब दोनों शहरों के दरमियान मेन ट्रांसपोर्ट बंद। अगले दिन 9 नवंबर को रावलपिंडी के जिनाह गार्डन में एक 8 माह का बच्चा बीमार पड़ जाता है। उसके वालिदैन उसे सिटी हॉस्पिटल ले जाते हैं। सिटी हॉस्पिटल वाले बच्चे को देखकर वालिदैन को एडवाइस करते हैं कि आपका बच्चा क्रिटिकल हालत में है, इसे पिम्स हॉस्पिटल ले जाएं जो कि इस्लामाबाद के अंदर है। वालिदैन बच्चे को लेकर पिम्स की तरफ निकलते हैं, लेकिन जब वो फैजाबाद पहुंचते हैं तो धरने की वजह से रोड ब्लॉक होता है और उनको वहां पे रोक दिया जाता है। वो धरने वालों से डिमांड करते हैं कि हमारा बच्चा बीमार है, हमें रास्ता दिया जाए, हमने पिम्स हॉस्पिटल जाना है, मगर उनको रास्ता नहीं दिया जाता। बच्चे की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। बच्चे के वालिदैन बच्चे की डेथ की FIR खादम हुसैन रिजवी के खिलाफ कटवाते हैं कि इनकी वजह से बच्चे की डेथ हुई है, अगर हम टाइम पर हॉस्पिटल पहुंच जाते तो वो बच सकता था। ये पहली FIR थी जो खादम हुसैन रिजवी के खिलाफ काटी गई। यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर होती है कि कोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ऑर्डर करे कि वो धरना खत्म करवाएं, धरने की वजह से लोगों की जिंदगी मुश्किल में पड़ गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट सिटी एडमिनिस्ट्रेशन को ऑर्डर करती है कि आप ये धरना खत्म करवाएं। एक तो ये NOC लिए बगैर बैठे हैं, दूसरा ये कि इनकी वजह से मरीज मर रहे हैं, तीसरा ये कि 6 मिलियन लोग राइट टू एजुकेशन और राइट टू फ्री मूवमेंट से महरूम हो रहे हैं। हुकूमत पहले तो धरने वालों से बातचीत के जरिए मामलात को हल करने की कोशिश करती है, लेकिन तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के लीडर खादम हुसैन रिजवी इस बात पर डटे रहते हैं कि जब तक लॉ मिनिस्टर इस्तीफा नहीं देंगे तब तक वहां से नहीं उठेंगे। आखिरकार 25 नवंबर को ऑपरेशन शुरू किया जाता है। 1800 से 2000 के करीब धरने वालों को उठाने के लिए 8000 पुलिस एहलकारों के पर मुश्तमिल ऑपरेशन शुरू किया जाता है। ये वो ऑपरेशन है जो पाकिस्तान की 76 साल की तारीख की अक्कासी करता है। शुरू में पुलिस बड़ी कामयाब दिखाई देती है। आखिरकार धरने वालों को सपोर्ट करने के लिए 1000 का जत्था सुहान गांव की गलियों से निकलता है और पुलिस पर अटैक कर देता है।
یہ جتھا پولیس سے زیادہ ویل ٹرینڈ ہوتا ہے اور ان کے پاس پولیس سے کئی زیادہ زہریلے شیل ہوتے ہیں اور ڈنڈے ہوتے ہیں. یہ پولیس والوں کو زخمی کرتے ہیں اور ان کو ان کی لائن سے کہیں پیچھے دھکیل دیتے ہیں. اس آپریشن میں 6 لوگ مرتے ہیں اور کئی پولیس والے زخمی ہوتے ہیں اور ان کی ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں. آپریشن فیلئر کے 2 دن بعد حکومت دھرنے والوں کے سامنے سرنڈر کر دیتی ہے. مسلم لیگ نون کی حکومت کے وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کی حکومت دھرنے والوں کے ساتھ ایک ایسا ایگریمنٹ کرتی ہے جس میں اسٹیٹ سرنڈر دیکھنے کو ملتا ہے. ایگریمنٹ کے 6 پوائنٹ ہیں. نمبر 1 کہ لا منسٹر ریزائن کریں گے. نمبر 2 کہ سینیٹر راجہ ظفر اللہ حق کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی جائے گی جو ان لوگوں کا تعین کرے گی جو اس کے ذمہ دار تھے اور ان کو سزا دی جائے گی. نمبر 3 طریقے لبیک یا رسول اللہ کے لوگوں کو رہا کیا جائے گا. ان کے خلاف جتنے کیس بنائے گئے ہیں ان کو ختم کیا جائے گا. نمبر 4 25 نومبر کو ہونے والے آپریشن کی چھان بین کی جائے گی. 5 21 دن کے دھرنے میں جتنا سرکاری اور غیر سرکاری مالی نقصان ہوا ہے اس کی حکومت کمپنسیٹ کرے گی. نمبر 6 پنجاب حکومت کے ساتھ جن باتوں پر اتفاق ہوا ہے وہ اس پر منو عمل کرے گی. اس سارے سٹیٹ سرنڈر کے بدلے میں حکومت صرف ایک ڈیمانڈ کرتی ہے کہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کے لیڈر لا منسٹر زید حامد کے خلاف فتویٰ جاری نہیں کریں گے. دلچسپ بات یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے 2 لوگ ایگریمنٹ پر سائن کرتے ہیں. وزیر داخلہ احسن اقبال اور وفاقی سیکرٹری داخلہ اور خادم حسین رضوی سمیت 3 لوگ طریق لبیک یا رسول اللہ والوں کی طرف سے ایگریمنٹ پر سائن کرتے ہیں. ISI کے افیسر میجر جنرل فیض حمید ایز آ میڈیٹر سائن کرتے ہیں. مطلب اس کا صاف یہ ہوتا ہے کہ اگر حکومت کسی پوائنٹ پر بھاگے گی تو ہم پکڑ کر اس کو واپس لائیں گے. ایگریمنٹ کے آخر میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے. اگلے دن طریق لبیک یا رسول اللہ کے لیڈر خادم حسین رضوی دھرنا ختم کرنے کا اعلان کرتے ہیں. دھرنے کا اعلان ہوتے ہی ڈی جی رینجر میجر جنرل اظہر نوید حیات دھرنے کے شرکاء کے پاس پہنچتے ہیں اور ہزار کے انویلپ ان میں تقسیم کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے گفٹ ہے. کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ میجر جنرل اظہر نوید حیات کی پیسے تقسیم کرنے والی فوٹیج کو سوشل میڈیا پر دیکھ کر لوگ شور مچانا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی آخر چل کیا رہا ہے. ایک طرف سٹیٹ سرنڈر ہو رہا ہے, دوسری طرف آرمی چیف کا شکریہ ادا ہو رہا ہے, تیسری طرف ISI میڈیٹر بنی ہوئی ہے اور چوتھی طرف میجر جنرل اظہر نوید حیات لوگوں میں پیسے تقسیم کر رہے ہیں کہ آپ نے بڑا اچھا کیا, پولیس آپریشن کو فیل کیا اور ان پر لاٹھیاں برسائیں. یہاں سے پھر کہانی سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچتی ہے اور فیض آباد دھرنا کیس شروع ہو جاتا ہے. یہ ویڈیو کا پارٹ 1 تھا. پارٹ 2 میں بات کریں گے کہ فیض آباد دھرنا کیس کیا ہے, فیض آباد دھرنا کمیشن کیا ہے اور پولیس کی اس رپورٹ کے بارے میں بات کریں گے جو سپریم کورٹ میں جمع کروائی گئی کہ 25 نومبر کا پولیس آپریشن کیوں فیل ہوا, اور آخر میں بات کریں گے کہ اس دھرنے کا ماسٹر مائنڈ کون تھا. تھینک یو سو مچ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹ بھی کریں.